अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। लास्ट वीडियो में हमने कंप्लीट किया था आयत नंबर 13 तक, तो चलिए अब शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व इज़ा, ज़ा को खींचेंगे क्योंकि अलिफ मद्दा है। लकुल, कौफ लाम पेश कुल। अब हमें यहाँ पर वाव, ये अलिफ और ये अलिफ, इन सब को स्किप करना है क्योंकि लाम पर तजदीद है और तजदीद वाले हर्फ को पहले वाले हर्फ से मिलाया जाता है। लकुल लज़ीना, लज़ीना ज़ाल या ज़ेर ज़ी खींचेंगे क्योंकि या मद्दा है। आमनू, नू को भी खींचेंगे क्योंकि वाव मद्दा। या मद्दा का मतलब या जिस पर जज़म हो और उससे पहले ज़ेर हो। वाव मद्दा का मतलब वाव जिस पर जज़म हो और उससे पहले पेश हो। क़ालू, लू को खींचेंगे क्योंकि यहाँ पर मद है। आमन्ना, मी नून पर यहाँ पर तजदीद है तो अब हमें गुन्ना करना है। मन, इस तरीके से इसे हम गुन्ना कहते हैं। आमन्ना, और यहाँ पर सला है, दो अलामत दी गई है। अब जो ऊपर वाली है हम उसको फॉलो करेंगे, तो सला के मुताबिक हमें रुकने की कोई ज़रूरत नहीं, हम मिलाकर पढ़ सकते हैं। आमन्ना व इज़ा, ज़ा को खींचेंगे अलिफ मद्दा। ख़लौ, लौ, यहाँ पर हमें खींचने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये वाव लीन है। ये जो था ये वाव मद्दा है और ये वाव लीन है। वाव मद्दा में वाव साकिन से पहले पेश होता है और इसको खींच कर पढ़ा जाता है। वाव लीन में वाव साकिन से पहले ज़बर होता है और इसको नहीं खींचेंगे। ख़लौ इला, ला को खींचेंगे क्योंकि इस पर खड़ा ज़बर है। शयातीनिहिम, यहाँ पर लाम है, यहाँ भी रुकने की ज़रूरत नहीं है, मिलाकर पढ़ेंगे। इला शयातीनिहिम क़ालू, लू को खींचेंगे क्योंकि यहाँ पर मद है। क़ालू इन्ना, नून पर तजदीद है, गुन्ना होगा। इन्ना माअकुम, माअकुम इन्नमा, नून पर तजदीद है, गुन्ना करेंगे। नहनु, नहनु मुस्तहज़िऊन। अब यहाँ पर हमज़ा वाव पेश ऊ, और हमें यहाँ पर वफ़ करना है तो नून पर भी हम जज़म दे देंगे। ऊ के साथ नून की आवाज़ निकालेंगे। मुस्तहज़िऊन। अल्लाहु, लफ्ज़ अल्लाह को पुर पढ़ेंगे। अल्लाहु यस्तहज़िऊ, ऊ, यहाँ पर हमें या को नहीं पढ़ना है बल्कि हमज़ा को पढ़ना है। हमज़ा पेश ऊ। यस्तहज़िऊ बिहिम, बिहिम, मीम साकिन के बाद बा और मीम के अलावा कोई भी लेटर आए तो वो इज़हार शफ़वी होगा और बिल्कुल नॉर्मल पढ़ा जाएगा। मीम साकिन के बाद यहाँ पर वाव है इसलिए नॉर्मल पढ़ेंगे। बिहिम व यमुद्दुहुम, व यमुद्दुहुम, यहाँ पर भी इज़हार शफ़वी। फ़ी तुग़यानिहिम, या को खींचेंगे, अलिफ मद्दा है और यहाँ पर मीम साकिन के बाद या है, इज़हार शफ़वी बिल्कुल नॉर्मल पढ़ेंगे। फ़ी तुग़यानिहिम यअमहून, हू को खींचेंगे, वाव मद्दा है, हून, और यहाँ पर वफ़ करना है तो नून पर जज़म दे देंगे। उलाइकल, अब यहाँ पर वाव को स्किप करना है क्योंकि इस पर कोई इबारत नहीं है। उलाइकल लज़ीनश, ज़ी को खींचेंगे, या मद्दा है। उलाइकल लज़ीनश, नून शीन ज़बर नश। तरवुज़, यहाँ पर वाव को ज़ाद से मिलाएंगे। अलिफ अलिफ और लाम स्किप कर दिया जाएगा। वाव ज़ाद पेश वुज़। तरवुज़, तरवुज़ ज़लालता। उलाइकल लज़ीनश तरवुज़, वाव ज़ाद पेश वुज़ ज़लालता बिलहुदा, यहाँ पर या को स्किप कर देंगे क्योंकि इस पर कोई हरकत नहीं है। दा को खींचकर पढ़ेंगे क्योंकि खड़ा ज़बर है। फमा रबिहत, अब यहाँ पर ये ता नहीं पढ़ा जाएगा, हा को हम डायरेक्ट इस ता से मिलाएंगे क्योंकि ता पर तजदीद है और जिस पर तजदीद हो उसको दो बार पढ़ा जाता है, एक बार पहले वाले हर्फ से मिलाकर। तो ता को हम हा से मिलाएंगे। हा ता ज़बर हत, ता ज़ेर ती, रबिहत ती, तिजारतुहुम, यहाँ पर इज़हार शफ़वी, मीम साकिन के बाद बा और मीम के अलावा कोई भी लेटर आए तो इज़हार शफ़वी होगा, उसको हम नॉर्मल पढ़ेंगे। तिजारतुहुम वमा कानू मुहतदीन, दी को खींचेंगे क्योंकि यहाँ पर या मद्दा है। मसलुहुम, अगेन इज़हार शफ़वी। मसलुहुम कमसलिल लज़िस, कमसलिल, लाम लाम ज़ेर लिल, कमसलिल, लाम ज़बर ला, ज़ाल सीन ज़ेर ज़िस, यहाँ पर या और अलिफ को स्किप करना है, ज़ाल को हम सीन से मिलाएंगे। लज़िस तौक़दा, ता वाव ज़बर तौ, तौक़दा नारा। अब हमें यहाँ पर दो ज़बर पर वफ़ करना है तो एक ज़बर स्किप हो जाएगा। नारा फलम
میم پر تشدید ہے غنہ ہوگا اور مد ہونے کی وجہ سے کھینچیں گے. اضاءت ما حولہ ہو کو کھینچیں گے کیونکہ الٹا پیش ہے. ذہب اللہ لفظ اللہ پر پڑھا جائے گا کیونکہ اس سے پہلے زبر ہے. بنورہم نو کو کھینچیں گے واو مدہ. وترکہم اگین اظہار شفوی نارمل پڑھا جائے گا. فی ظلمات ظلمات تا لام دو زیر تل ظلمات لا یبصرون رو کو کھینچیں گے واو مدہ. لا یبصرون. صاد کو میم سے ملائیں گے میم پر تشدید ہے غنہ کریں گے. اب ہمیں یہاں پر اخلاب ہے چھوٹا میم. اس میم کو اس میم سے ملائیں گے. میم میم دو پیش اور ساتھ میں غنہ بھی کریں گے یعنی کہ ناک میں آواز کو روکیں گے. بکمن پہلے تو اس میم پر بھی غنہ ہوگا کیونکہ اس پر بھی تشدید ہے. بکمن اگین بکمن عمی. اب ہمیں یہاں پر تنوین کی آواز کو ناک میں چھپانا ہے. وہ اس لیے کہ تنوین کے بعد جو فا ہے وہ حرف اخفا میں سے ہے. عمی فہم لا یرجعون. عو کو کھینچیں گے واو مدہ ہے اور یہاں پر وقف کریں گے. او حمزہ واو زبر او. کصیب کصیب با میم دو زیر بم. من السماء ما کو کھینچیں گے مد ہے. من السماء فیہ فایا زیر فی. اب ہمیں یہاں پر کھینچ کر پڑھنا ہے یا مدہ ہے. فیہ ظلمات یہاں پر اب ہمیں غنہ کرنا ہے. وہ اس لیے کہ تنوین کے بعد یرملون کا جو قاعدہ ہے اس میں تنوین کے بعد یا نون ساکن کے بعد یا واو میم نون ان چاروں میں سے کوئی حرف آئے تو غنہ ہوگا. اب یہاں پر تنوین کے بعد واو ہے اسی لیے غنہ کریں گے. ظلمات ورعد وبرق دال واو پیش دو. یہاں پر بھی جس طریقے سے یہاں پر غنہ کیا تھا یہاں پر بھی کریں گے. ورعد وبرق دو پیش پر بھی اب ہمیں وقف کرنا ہے تو جزم دے دیں گے. یجعلون لو کو کھینچیں گے واو مدہ. یجعلون اصابعہم اگین یہاں پر بھی اظہار شفوی. اصابعہم فی آذانہم میم ساکن کے بعد میم تو یہاں پر ہوگا ادغام شفوی. یہاں پر اب ہمیں غنہ کرنا ہے جیسے کہ یہاں پر ہم نے نارمل پڑھا تھا. میم ساکن کے بعد با اور میم کے علاوہ کوئی اور حرف آئے تو نارمل پڑھیں گے اسے ہم اظہار شفوی کہتے ہیں. میم ساکن کے بعد میم آئے تو ہم اسے ادغام شفوی کہیں گے اور غنہ ہوگا. آذانہم من الصواعق من الصواعق حذر الموت حذر الموت. یا ہمیں یہاں پر وقف کرنا ہے تو دال پر ہم تا پر ہم جزم دے دیں گے. واللہ لفظ اللہ کو پر پڑھیں گے. محیط اب تو کو اس میم سے ملائیں گے اقلاب. تو میم دو پیش تم محیط بالکافرین. یکاد البرق یخطف یخطف ابصارہم. کلما مد ہے کھینچ کر پڑھیں گے. کلما اضاء یہاں پر بھی مد ہے کھینچیں گے. لہم میم ساکن کے بعد میم جیسے کہ یہاں پر تھا تو ادغام شفوی. لہم مشوا فیہ واذا کھینچ کر پڑھیں گے کیونکہ مد ہے. اظلم علیہم قاموا اظہار شفوی. آئی ہوپ کہ آپ کو اظہار شفوی اور ادغام شفوی کا قاعدہ کلیئر ہو. ادغام شفوی میں میم ساکن کے بعد میم ہوتا ہے تو غنہ کیا جائے گا. اظہار شفوی میں میم ساکن کے بعد با اور میم کو چھوڑ کر کوئی بھی لیٹر ہوتا ہے اس کو ہم نارمل پڑھیں گے. وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ شاء کو کھینچیں گے مد ہے. لفظ اللہ کو پر پڑھیں گے. لَذَهَبَ لَذَهَبَ بِسَمْعِهِمْ بِسَمْعِهِمْ وَأَبْصَارِهِمْ. ان اللہ نون پر تشدید ہے غنہ کریں گے اور لفظ اللہ کو پر پڑھیں گے. ان اللہ علی لا کو کھینچیں گے کیونکہ کھڑا زبر ہے. کل شیء قدیر تنوین کے بعد قاف ہے جو کہ حرف اخفا میں سے ہے اسی لیے ناک میں آواز کو چھپائیں گے اور ہمیں یہاں پر وقف کرنا ہے تو دال پر ہم جزم لگا دیں گے. یہ ہے ہماری آیت نمبر 20 جو آج کمپلیٹ ہو چکی ہے. نیکسٹ ویڈیو میں آیت نمبر 21 سے ہم سٹارٹ کریں گے. انشاءاللہ آپ یہاں تک پریکٹس کیجئے اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں اور فرینڈز کے ساتھ شیئر کیجئے تاکہ وہ بھی تجوید کو سیکھ سکیں. اینڈ ڈونٹ فرگیٹ ٹو لائک دا ویڈیو. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.